अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ डॉक्टर ज़ीशान ख़ान। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज हमने बेसिकली बात करनी है एक ऐसी किताब की जिसका ताल्लुक़ बेसिकली अगर हम देखें तो हर थर्ड वर्ल्ड कंट्री की सूरत हाल की सही तौर पर अक्कासी करता है। यानी अगर हम देखें तो ये बुक वो है जो हर थर्ड वर्ल्ड कंट्री जो करप्शन की वजह से या एक्सप्लॉयटेशन की वजह से बर्बाद हो रही है, उसके रिसोर्सेज ज़ाया हो रहे हैं और वहाँ की आवाम पिस रही है, तो ये बुक उसी मुल्क उसी माशरे के लिए लिखी गई है। ये बुक बेसिकली अक्कासी ही या नुमाइंदगी ही इस बात की करती है कि किस तरह कुछ लोग दूसरे लोगों को यूज़ करते हैं अपने फ़ायदे के लिए, अपने मफाद के लिए, और दूसरे लोगों के हकूक़ को एक्सप्लॉइट करते हैं, दूसरे लोगों को टोटली एक्सप्लॉइट करती हैं। तो इस बुक में बेसिकली यही चीज़ को डिपिक्ट किया गया है। अब ये कौन सी किताब है? ये बेसिकली है जॉर्ज ऑरवेल की बुक का नाम है एनिमल फार्म। जॉर्ज ऑरवेल ने इसके अलावा एक और बुक भी लिखी है 1984। ये ब्रिटिश राइटर है और इस बुक के ज़रिए जिसका नाम एनिमल फार्म है, उसने ये चीज़ डिपिक्ट की है कि किस तरह कुछ लोग या कुछ हुक्मरान अवाम से फ़ायदा उठाते हैं, उन्हें इस्तेमाल करते हैं और इससे वो सिर्फ़ अपने मफादात, अपने इंटरेस्ट्स को प्रोटेक्ट करते हैं। तो ये बुक एनिमल फार्म जॉर्ज ऑरवेल ने बेसिकली लिखी इस सूरत में है कि इससे चार चीज़ें बड़ी अच्छी तरह सामने आती हैं। पहली चीज़ क्या है? आइडियलिज़म। दूसरी चीज़ है करप्शन। तीसरी चीज़ है इसमें कि किस तरह एक्सप्लॉइट किया जाता है, और चौथी चीज़ ये है कि इसमें ये बताया गया है कि किस तरह कुछ लोग या कुछ हुक्मरान इंसानों को वादों के ज़रिए से बेवकूफ़ बनाते हैं और उनका फ़ायदा उठाते हैं। यानी वो सिर्फ़ खोखले दावे करते हैं और अपने किसी वादे पर भी पूरा नहीं उतरते। तो इस एनिमल फार्म की बेसिकली स्टोरी क्या है कि एक एनिमल फार्म होता है जिसमें मुख्तलिफ़ तरह के जानवर होते हैं। वहाँ एक उनकी जो देखभाल करने वाला बंदा होता है, उसका नाम मिस्टर जॉन्स है। वो जानवरों से बहुत ज़्यादा नफ़रत करता है, उन पर जुल्म करता है, उन्हें खाना नहीं देता, उनसे काम बहुत लेता है। तो सारे जानवर उससे बड़े तंग होते हैं। तो वहाँ एक होता है ओल्ड मेजर, ये पिग होता है एक। तो ये सारे जानवरों को इस चीज़ पर तैयार करता है कि हम मिलकर मिस्टर जॉन्स से जान छुड़ाते हैं, ये हमारे हकूक़ नहीं पूरे कर रहा और हम खुद अपने हकूक़ के लिए आवाज़ उठाते हैं। वो फाइनली मिस्टर जॉन्स को उस एनिमल फार्म से निकाल बाहर करते हैं और फिर वहाँ एक तरह से उनका नया नुमाइंदा जानवरों का चुना जाता है। तो उसके लिए दो कैंडिडेट होते हैं, एक होता है नेपोलियन और दूसरा होता है स्नोबॉल। तो जो नेपोलियन है उसका एक मक्कार दोस्त बताया गया है, यानी जिसे मक्कार सियासतदान से तशबीह दी गई है। वो बेसिकली नेपोलियन को प्रोपोगंडा सिखाता है, उसे बताता है कि किस तरह प्रोपोगंडा क्रिएट करके तुम जीत सकते हो। तो वो बेसिकली जीत जाता है, वहाँ मेजॉरिटी हासिल कर लेता है और सारा होल्ड एनिमल फार्म का अपने हाथों में ले लेता है। तो इस तरह बेसिकली नेपोलियन स्नोबॉल को हराकर खुद वहाँ का इंचार्ज बन जाता है और वो सारों को कंट्रोल करता है। और उसमें बेसिकली ये कहा जाता है कि ऑल एनिमल्स आर इक्वल। उनका एक मैनिफेस्टो बनता है मंशूर, जिसका सबसे अहम पॉइंट यही होता है कि ऑल एनिमल्स आर इक्वल। हालांकि ये बात नहीं होती, बाद में ये साबित होता है कि ये जो उनका असूल था उनका कि ऑल एनिमल्स आर इक्वल, इसे डिनाई किया जाता है, इसे फुलफ़िल नहीं किया जाता, इस पर अमल नहीं किया जाता। और फिर वहाँ एनिमल्स जब नेपोलियन का रवैया देखते हैं दूसरे जानवरों की तरफ, तो उसका रवैया भी मिस्टर जॉन्स की तरह एनिमल्स से बुरा होता है और वो एनिमल्स को एक्सप्लॉइट करता है, उनसे फ़ायदा उठाता है, खुद काम नहीं करता और उनसे काम करवाता रहता है, उन्हें खाना भी नहीं देता। तो इस तरह एनिमल्स उससे तंग आ जाते हैं। तो फिर उसका जो नेपोलियन का दोस्त होता है मक्कार, वो भी एक पिगी होता है, तो वो प्रोपोगंडा करता है और मिस्टर बॉक्सर जो कि एक घोड़ा होता है उसको मरवा देते हैं और जो विंडमिल बनवाई होती है जानवरों की भलाई के लिए वो भी तबाह हो जाती है इसी दौरान। और ज़्यादा जानवरों को एक्सप्लॉइट करते हैं
اور اس طرح بیسیکلی آہستہ آہستہ ان سے کام لیے جاتے ہیں، ان کے حقوق پورے نہیں کرتے، اور ایون دیٹ کہ ایک وقت ایسا بھی آتا ہے کہ خود پارٹی کر رہے ہوتے ہیں اور انہیں فارم سے باہر نکال دیتے ہیں، انہیں کھانا بھی نہیں دیتے۔ تو بیسیکلی اس طرح کی یہ سٹوری بیان کی گئی ہے، اور یہی حقیقت اگر ہم دیکھیں تو جو غریب معاشرے ہیں یا وہ معاشرے جو کرپشن میں ملوث ہیں یا کرپشن کے ہاتھوں تنگ ہیں، یا وہ تھرڈ ورلڈ کنٹریز جو کرپشن میں ڈوبی ہوئی ہیں، ان کا بھی یہی حال ہے، وہ چاہے پاکستان ہو یا کوئی اور تھرڈ ورلڈ کنٹری۔ تو یہاں کچھ لوگ جو مفاد پرست طبقہ ہوتا ہے وہ اوپر حکمران بن کے بیٹھ جاتا ہے اور نیچے عوام پس رہے ہوتے ہیں، کرپشن بے شمار ہوتی ہے، آئیڈیلزم بہت زیادہ ہوتا ہے، لیکن پریکٹیکلی کچھ بھی نہیں ہوتا، ایکسپلائٹیشن ہوتی ہے صرف۔ تو اس بک میں جارج آرویل نے بیسیکلی اس چیز کی طرف اشارہ کیا ہے کہ آل اینیملز آر ناٹ ایکول، بیسیکلی آل اینیملز آر ایکول بٹ سم اینیملز آر مور ایکول دین ادرز۔ تو اس کی وجہ سے یہ ہسٹوریکل وے میں جارج آرویل نے بتایا ہے کہ کس طرح چند افراد پورے معاشرے کو، پورے طبقے کو اپنے مفادات کے لیے یوز کرتے ہیں، ان کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں، معاشرے میں کرپشن ہوتی ہے اور وہ معاشرہ یا ملک تباہ ہو جاتا ہے۔ یعنی شروع میں آئیڈیلزم کے تھرو بڑے بڑے خواب تو دکھائے جاتے ہیں، جو سیاستدان بڑے بڑے خواب دکھاتے ہیں، اسی طرح الیکشن سے پہلے وہ بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں، لیکن جب وہ جیت جاتے ہیں، جب وہ اقتدار میں آ جاتے ہیں تو وہ صرف لوگوں کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کرتے ہیں، کرپشن بے شمار ہوتی ہے اور عام انسان دن بدن پستا چلا جاتا ہے، اس کے حالات تنگ ہوتے چلے جاتے ہیں، معاشرہ ترقی نہیں کرتا اور اس طرح فرد بھی ترقی نہیں کر پاتا۔ تو آپ بھی اس بک کو پڑھیے، میں آپ کو ریکمینڈ کرتا ہوں، اینیمل فارم بائی جارج آرویل، اور بتائیں کہ آپ کو اس بک میں کیا اچھا لگا۔ حالانکہ حقیقت کو ایک مزاحیہ انداز میں جانوروں کی ایک سٹوری کی صورت میں پیش کیا گیا ہے، لیکن اس کا مقصد بڑا باعمل ہے، یعنی بالکل عین ریالٹی پر بیسڈ ہے۔ تو اس چیز کی وجہ سے یہ بیسیکلی ایک طرح سے ڈپکشن ہے ریالٹی کی، ہر اس کنٹری کی، ہر اس معاشرے کی جو کرپشن میں ڈوبا ہوا ہے، جو ایکسپلائٹیشن کے لحاظ سے لوگوں کی امیدوں کو کھا گیا ہے، اور اس سے عام انسان کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا، عوام کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا۔ اور اگر ہم پاکستان میں دیکھیں تو بیسیکلی جو اسٹیٹس کو ہے وہ بھی اسی چیز کو ڈپکٹ کرتا ہے کہ کس طرح کچھ لوگ ہمارے معاشرے میں اوپر بیٹھ کر نیچے عوام کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں، اور ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے کچھ بھی صحیح نہیں ہو رہا، یعنی غریب کے لیے سکون نہیں ہے، غریب کے لیے آرام نہیں ہے، غریب کے لیے سہولت نہیں ہے، اور جو مفاد پرست طبقہ ہے وہ ہر سہولت، ہر آرام اور ہر آسائش انجوائے کر رہا ہے، اور اوپر بیٹھے ہوئے لوگ ہر لحاظ سے عام آدمی سے مختلف زندگی گزار رہے ہیں۔ یعنی ایک عام انسان کی زندگی اور مفاد پرست طبقہ ہے، اس کی زندگی میں زمین آسمان کا فرق ہے، اور اس کی وجہ سے یہ ڈیوائڈ بڑھتی جا رہی ہے، معاشرے میں جو نفرت ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے ایک دوسرے کے لحاظ سے، جو امیر ہے وہ غریب سے بالکل بھی خوش نہیں ہے۔ تو اس ساری بک کا بیسک پرپز تو یہی ہے کہ اگر معاشرے کو آپ نے ٹھیک کرنا ہے تو آل اینیملز مسٹ بی ایکول، اگر انسانی معاشرے کو ٹھیک کرنا ہے تو آل ہیومنز مسٹ بی ایکول، یعنی ہر ایک کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے، کسی کو اس کے سماجی رتبے کی بنیاد پر انصاف سے بالا تر نہیں کیا جا سکتا۔ اگر اس پر انصاف لاگو نہیں ہوگا تو وہ معاشرہ تباہ ہو جائے گا، وہ معاشرہ ترقی نہیں کرے گا، اس معاشرے میں مسائل رہیں گے، اور یہی بیسیکلی حقیقت ہے ہر اس معاشرے کی جو کرپشن اور ایکسپلائٹیشن کی گہری کھائی میں گرے ہوئے ہیں، جو عام انسان کی بھلائی کا نہیں سوچتے اور صرف چند لوگوں کی بھلائی ان کو مقصود ہے۔ تو اس کی وجہ سے معاشرہ پس رہا ہے، عام انسان پس رہا ہے، اور یہ سارا معاشرہ
جو بھی اس ایگزامپل پر سیٹ بیٹھتا ہے وہ تباہ ہوتا چلا جا رہا ہے اور ترقی کا کوئی نشان نظر نہیں آ رہا.